बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम। देसी कुश्ती और फ़न पहलवानी के शायकीन अज़ीज़ दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आपका मेज़बान आपके खिदमत में हाज़िर हूँ और दुआ गो हूँ कि रब्बे ज़ुल जलाल आप सब का हामी नासिर हो। दोस्तों, बड़े सग़ीर पाक हिंद देसी कुश्ती और पहलवानी फ़न के हवाले से एक कदीमी मरकज़ चला आ रहा है। अल्लाह ताला ने इस धरती पर वक्त के नामवर शाज़ोर पैदा फरमाए, जिन्होंने अपने अपने वक्त में अपनी शाज़ोरी और अपनी क़ुव्वत के बेमिसाल जौहर दिखाए और मुल्क व कौम का नाम रोशन किया। पूरे पाकिस्तान में और ख़ुसूसन पंजाब की धरती पर भी हमेशा शाज़ोरी का राज रहा है। आज भी इस गए गुज़रे और महंगाई के दौर में अल्हम्दुलिल्लाह ये सिलसिला जारी है और रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि हमारा ये विरासती और सकाफ़ती फ़न हमेशा जारी रहे। मोहतरम दोस्तों, आज मैं रियासत बहावलपुर के एक लेजेंड और बेमिसाल पहलवान उस्ताद ग़ुलाम कादिर लाड़ पहलवान की सवाने हयात पेश कर रहा हूँ और ये सवाने हयात के सिलसिले की 23वीं किस्त है। बिरादर मोहतरम मोहम्मद यूसुफ लाड़ साहब, जो उस्ताद ग़ुलाम कादिर लाड़ के करीबी रिश्तेदार भी हैं और स्कूल टीचर हैं, उन्होंने बार बार इसरार किया है कि मरहूम पहलवान के कुछ हालात वाक़ियात बतौर सवाने हयात लोगों तक, शायकीन तक पहुँचाए जाएँ ताकि उनकी याद ताज़ा रहे और नई नस्ल को भी इल्म हो जाए कि मरहूम रियासत का एक अजीम पहलवान था। अब मैं उस्ताद ग़ुलाम कादिर लाड़ मरहूम का तारुफ़ पेश करता हूँ। इनका असल नाम ग़ुलाम कादिर वालिद अहमदीन कौम लाड़, रिहाइश चक नंबर 127 NB नज़दीक अड्डा लाड़, पक्का लाड़, नल्ला मोड़, तहसील लियाकतपुर, ज़िला रहीम यार खान। और इनकी तारीख़ पैदाइश बमुताबिक शनाख्ती कार्ड 1940, लेकिन इनके एक बुज़ुर्ग ने, इनके भाई थे हकीकी, उन्होंने कहा कि 1900 असल तारीख़ पैदाइश 1935 है। खुराक के हवाले से अर्ज़ करता हूँ, नॉर्मल खुराक इनको मिलती थी। अगर इनको गोश्त 5 से 6 किलो तक मिल जाता तो आसानी के साथ खा जाते और उसको हज़म भी कर लेते। 5-6 किलो दूध पी कर हज़म कर लेते थे और आधा किलो देसी घी रोज़ाना इस्तेमाल करते थे। याद रहे कि ये पहलवान कद काठ के हवाले से बहुत बॉडी बिल्डर पहलवान था। जब मैदान में आता तो धरती हिल जाती थी। किसी शायर ने क्या कहा है, खूब कहा है कि किस शेर की आमद है कि रन काँप रहा है, किस शेर की आमद है कि रन काँप रहा है, रन एक तरफ चरख कुहन काँप रहा है। मैं हकीकत बयान कर रहा हूँ। जिन्होंने ग़ुलाम कादिर लाड़ पहलवान को देखा, इस बारे में ज़रूर वो मेरी तायीद करेंगे। और ये पहलवान शागिर्द थे मुल्क के नामवर पहलवान हाजी मंजूर हुसैन अल मारूफ भोलू पहलवान रुस्तम ज़मान के। और ये लाहौर में काफ़ी अर्सा इन्होंने पहलवानी की और उनके साथ ये रहते और हिंदुस्तान तक भी ये पहलवान कुश्तियाँ लड़ते रहे। अब मैं इनकी कुश्तियों का चीदा कुश्तियों का ज़िक्र करता हूँ और इनकी कुश्तियों के मुताल्लिक़ कुछ बातें मैंने मोहब्बत खान पहलवान दाद पोतरा से पूछकर अपनी नोट बुक में तहरीर की थी और कुछ बातें अपने बड़ों से सुनी हैं और चीदा कुश्तियाँ जिनकी मुझे तस्दीक हुई है वो मैं आप तक पहुँचाने की कोशिश करूँगा। दोस्तों, इस पहलवान की एक आदत थी जो बहुत मशहूर है। ये अपना सर दौरान कुश्ती मद्दे मुकाबल के सर के साथ मिलाकर टक्कर मार देते थे अक्सर। और जिस तरह बाकी ये प्रैक्टिस करते, वर्जिश करते, मसलन डांड सपाटा या बाकी मेहनत मुशक्क़त, इसी तरह अपने सर को भी रोज़ाना एक दरख्त के साथ ज़रूर 5-4 मिनट तक टक्कर अपना सर उसके साथ लगाते ताकि सर मजबूत रहे और ये पहलवानों को टक्कर मारने की फिर कोशिश करते।
دوران کشتی۔ اور یہاں میں عرض کرتا چلوں کہ میرے سامنے بھی ایک کشتی ان کی میرا بالکل بچپن تھا جلال پور پیر والا میلے پر، اور میں اپنے بڑوں کے ساتھ گیا تھا۔ ان کی ایک کشتی استاد تاج پہلوان جھیلو مرحوم کے ساتھ ہوئی اور کچھ دیر یہ اوپر لڑتے رہے۔ بعد میں غلام قادر پہلوان مرحوم نے اپنا سر استاد تاج پہلوان کے سر کے ساتھ ملا کر ٹکر مار دی۔ انہوں نے ساتھ بیٹھے ہوئے شائقین میں سے ایک بزرگ بیٹھا تھا، اس سے ڈنڈا پکڑا اور لڑائی کے لیے تیار ہو گئے، لیکن ٹھیکیدار حضرات اور منصفین درمیان میں آ گئے اور انہوں نے جھگڑا نہ ہونے دیا، اور اسی طرح پھر یہ فیصلہ کن کشتی نہ ہو سکی۔ اور جو لوگ اس وقت میلے پہ پرانے لوگوں میں سے ضرور موجود ہیں وہ ضرور میری اس بات کی تائید کریں گے۔ کشتیاں میں نے پہلے بھی عرض کیا ہے کہ ان کی چند کشتیاں اور جن کی تسلی ہوئی ہے وہ میں عرض کر رہا ہوں۔ خان بیلا ضلع رحیم یار خاں میں استاد سیف الپہلوان داد پوترا کو انہوں نے غلام قادر لاڑ نے شکست دی، اور اسی طرح لیاقت پور میں تحصیل لیاقت پور ضلع رحیم یار خاں میں اکرام پہلوان لاہوری کے ساتھ ان کی ایک کشتی ہوئی، اور اس کشتی میں غلام قادر لاڑ پہلوان نے اکرام پہلوان کو شکست دی، اور بعد میں سیف خان اور اکرام پہلوان کے ساتھ اس پہلوان کے مقابلے ہوتے رہے، اور یہ ہار جیت اور ان کے درمیان برابری ہوتی رہی۔ ریاست کے لال شاہ پہلوان کے ساتھ دو کشتیاں، ایک کشتی غلام قادر لاڑ نے شکست دی اور ایک کشتی میں لال شاہ پہلوان نے غلام قادر لاڑ کو شکست دی۔ احمد بخش پہلوان کسئی لودھرا والے، شفیع پہلوان گگو والا، بشیرہ دھوبی پہلوان لاہوری اور شیدہ پہلوان نئی بازار والے لاہوری کے ساتھ بھی ان کی کافی ساری کشتیاں ہوئیں، اور یہ ان کے درمیان برابری ہار جیت ہوتی رہی۔ باؤ اسلم پہلوان کو غلام قادر لاڑ نے شکست دی۔ سونی سکھ کے ساتھ بھی اس پہلوان کی کشتی ہوئی۔ سعید پہلوان بھاٹی گیٹ والے لاہوری اور سیالکوٹ کے معروف پہلوان راجو پہلوان راکٹ اور شادہ پہلوان سرسانہ کے ساتھ بھی اس پہلوان کے مقابلے ہوتے رہے۔ ضیاء پہلوان گوجرانوالا، ماکھا پہلوان ملتانی، الہن پہلوان اترا، قاسم پہلوان مجاور کے ساتھ اس پہلوان کی کشتیاں ہوتی رہی۔ اور اسی طرح ریاست کے محمد بخش عرف ممدن پہلوان پرہار ہتھیجی والے نے غلام قادر لاڑ کو ایک کشتی میں شکست دے دی، اور ریاست کے محمد بخش عرف ممدی پہلوان اترا اور تاج پہلوان جھیلو کے ساتھ بھی اس مرحوم پہلوان کے مقابلے ہوتے رہے۔ دوستو، اس پہلوان کے تقریباً 5 بیٹے ہیں، 4 بیٹیاں ہیں۔ ان کا ایک بیٹا سعید پہلوان لاڑ کافی عرصہ پہلوانی کرتا رہا ہے اور کشتیاں بھی لڑتا رہا ہے، اب وہ کشتی سے ریٹائر ہو گیا ہے۔ باقی یہ غریب پہلوان تھا، شروع میں اس کی کوئی زمین نہیں تھی، اور یہ پہلوانی اور کشتیوں میں 20 ایکڑ زمین اس نے خریدی تھی۔ اب میں اس پہلوان کی وفات کے متعلق عرض کرتا ہوں۔ یہ پہلوان 1999 میں تقریباً 65 سال کی عمر میں وفات پا گئے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ تمام دوستوں سے درخواست ہے کہ آپ مرحوم پہلوان کے لیے دعا فرمائیں، اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے اور ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ دوستو، ہمیں دعاؤں میں یاد رکھنا، اور جناب بھائی محمد یوسف لاڑ صاحب، آپ کی فرمائش پوری ہو گئی، آپ ہمیں